नाज़रीन, साने है मच जिसमें 11 बेगुनाह मासूम मजदूरों को शहीद किया गया और जो शोधा हैं उनके लवाहिकीन आज भी अपने प्यारों की मैयतें रख कर बैठे हैं और इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि जो लोग इसके पीछे हैं उनको पकड़ा जाए, उनको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए, बेनकाब किया जाए, क्योंकि आए रोज का यह सिलसिला जिसमें हजारा कम्युनिटी के लोगों को दहशत गर्दी का निशाना बनाया जाता है। ये वो कम्युनिटी है जिसका ये गिला है कि हर बार ऐसा होता है, हर बार वादे किए जाते हैं, लेकिन फिर भी वो हाथ जो कि इन तक पहुंच जाते हैं उनको बेनकाब नहीं किया जाता या फिर ऐसे इकदामात नहीं उठाए जाते कि ऐसे वाकयात मुस्तकबिल में दोबारा रूनुमा ना हो। आज छठा रोज गुजर चुका है। कराची में तकरीबन अगर हम बात करें तो 30 मकामात पर और मुल्क भर में मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज किया गया है, धरना दिया गया है और मुतालबा सिर्फ यही है, एक छोटा सा मुतालबा जिसमें वजीर आजम इमरान खान साहब की कोयटा आमद और इनसे इजहार यकजहती का इजहार किया गया कि जब तक वजीर आजम इमरान खान नहीं आते तब तक वो मैयतों को दफन नहीं करेंगे, उनकी तदफीन नहीं करेंगे। वफाकी वज़रा अली जैदी गए, जुल्फी बुखारी गए, वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने यकीन दहानी कराई, लेकिन इनका मुतालबा है कि वजीर आजम इमरान खान खुद उनके पास आए। और रियासत मदीना की वो बात करते हैं तो मदीने की रियासत के अंदर जो चीफ एग्जीक्यूटिव है, रियासत माँ की तरह से होती है और जब बच्चा गम में हो, तकलीफ में हो, दुख में हो, कर्ब में हो तो फिर माँ अपने बच्चे को सीने से लगाती है। वजीर आजम इमरान खान साहब जब वजीर आजम नहीं थे तब उनके ख्यालात क्या थे? इस तरह का चूंकि वाकया पहली बार नहीं हुआ, पहली बार दहशत गर्दी का वाकया या निशाना हजारा कम्युनिटी को नहीं बनाया गया, माजी में भी ऐसा होता रहा, लेकिन उस वक्त इमरान खान साहब जब वजीर आजम नहीं थे, जब अपनी सियासी मैदान में कदम रख चुके थे, स्ट्रगल कर रहे थे सियासत के मैदान में, तब वो क्या सोचते थे? आइए जरा आपको दिखाते हैं। हजारा कम्युनिटी को जो इन्होंने कॉर्नर किया हुआ है, ये टोटल गवर्नमेंट फेलियर है। और जो इस वक्त सारा पाकिस्तान के अंदर कानूनी खत्म हो गया है, ये इस बात कि गवर्नमेंट फेल हो चुकी है, ये सारा गवर्नमेंट जिम्मेदार है। जवाब नहीं बनता हुकूमत में रहने का। दूसरी चीज, आसिफ जरदारी जिम्मेदार है इसका। आसिफ जरदारी इस मुल्क का सदर है, सारी पावर उसके हाथ में है। वो क्या कर रहा है? वो क्यों पावर में बैठा हुआ है? वो कितनी दफा वो बलूचिस्तान आया है, कितनी दफा वो पाटा गया है। आसिफ जरदारी जिम्मेदार है इसका। क्यों नहीं वो आता इस वक्त? लोगों के जो इनसे तकलीफ देखे, जो बेचारे लाशें लेके बैठे हुए लोग, ये कौन इनको तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं मुजरिमों को? बलूचिस्तान की हुकूमत फौरी तौर पर रिजाइन करे। हल असल में इलेक्शंस में है, फौरी तौर पे इलेक्शंस करवाएं। हमारी हुकूमत आने दो। कभी इमरान खान ये नहीं कहेगा जी ये बैरूनी अनासर है, ये जी बाहर से आ गया है, बाहर से आए या अंदर से आए, हम इनको आपको खत्म करके दिखाएंगे इन लोगों को। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के कुछ क्लिप्स जो माजी के थे वो कहते हैं कि याद माजी अजाब है यारब, लेकिन बात यह कि हुकूमत में जब आप नहीं होते हैं तब आप मुस्ताफी होने की भी बात करते हैं, तब आप जो है नए इलेक्शंस की भी बात करते हैं, तब आप मुजरिमों को कैफर किरदार तक पहुंचाने की भी बात करते हैं, लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अगर एक अदना सा मुतालबा है कि वो लवाहिकीन से इज़हार यकजहती के लिए कोयटा आ जाए, वहां उनके साथ मिल बैठे। लेकिन आज एक तकरीब के अंदर जो बात इमरान खान साहब ने कही है कि ये ब्लैकमेल का वर्ड या जो लफ्ज इस्तेमाल किया, इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर और तमाम हलकों के अंदर बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया है। आपको सुनवाते हैं कि आज वजीर आजम इमरान खान साहब जबकि वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, इस रियासत के सब कुछ उनके हाथ में है, पावर्स भी हैं, सब कुछ वो कर सकते हैं। आज वो कौन सी ऐसी बात है जिसकी बिना के ऊपर वो हिचकिचाहट का शिकार है और वो कहते हैं कि पहले तदफीन की जाए, उसके बाद वो फौरन उसी वक्त वो गारंटी देते हैं कि वो फौरन कोयटा पहुंच जाएंगे? क्या कोई तोहम परस्ती है? क्या कोई मामला अंदर खाने कोई बात है? ये वो सवाल है जो कि इसका जवाब हर शख्स तलाश करने की कोशिश कर रहा है लेकिन मिल नहीं रहा। आइए देखते हैं कि आज जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पर हैं वो क्या राय रखते हैं। ये डिमांड करना कि हम दफनाएंगे नहीं जब तक प्राइम मिनिस्टर आए ना, ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को इस तरह की ब्लैकमेल नहीं करते। हर कोई ब्लैकमेल करेगा, फिर ये नहीं कर सकते कि आप एक कंडीशन लगा दें जिसकी कोई समझ नहीं है कि जनाब जब आप प्राइम मिनिस्टर आएगा तो हम दफनाएंगे।
تو پہلے آپ ان کو دفنائیں، اور آج آپ دفناتے ہیں تو میں آج آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ آج ہی میں کوئٹہ پہنچتا ہوں۔ اسی موضوع کے اوپر آج بات کریں گے، مہمانوں کا تعارف کرائیں گے، لیکن ایک بریک لیں گے۔ بریک کے بعد آتے ہیں تو آج ہمارے ساتھ جو پینل میں موجود ہوں گے مہمان، ان سے تعارف بھی کرائیں گے اور اپنی گفتگو کو اسی موضوع کو لے کر آگے بڑھائیں گے کمرشل بریک کے بعد۔ پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ آج بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سب سے پہلے انٹیریئر منسٹر بلوچستان میر ضیاء اللہ لانگو صاحب۔ بہت شکریہ آپ کا ضیاء اللہ لانگو صاحب پروگرام میں تشریف لانے کے لیے۔ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو تازہ ترین صورتحال ہے اس پر آپ سے بات کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کریں گے بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب۔ بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر صاحب فار بینگ ود می، اور اسی کے ساتھ ساتھ کوئٹہ سے ہمارے کرسپونڈنٹ دانش مراد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، جو کہ دھرنے کے مقام سے موجود ہے، ان سے بھی صورتحال کے بارے میں جانیں گے۔ لیکن سب سے پہلے میں آغاز کروں گا میر ضیاء اللہ لانگو صاحب آپ سے۔ یہ مجھے بتائیے گا کہ آج 6واں روز ہو گیا ہے اور جو ہزارہ کمیونٹی کے جو لوگ ہیں وہ اسی بات پر مصر ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب آئیں، تو کوئی ان سے مذاکرات، کوئی بات چیت ہو رہی ہے کسی بات پہ، یا آمادہ ہیں، یا پھر عمران خان صاحب کے کوئٹہ آنے کے بعد ہی معاملہ جو ہے وہ یہ حل ہو سکے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بڑی مسئلہ یہ ہے کہ بہت افسوسناک واقع ہے، دردناک واقع ہے، جس طرح ان کی فیملی کی جذبات ہیں، تمام انسانوں کی اور اس طرح کی جذبات کے ساتھ بھی اتنا بڑا ظلم ہو تو وہ اس کی جذبات کا آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے۔ لیکن ہم نے بیسکلی حکومت میں رہنے کے ہم پہلے دن سے ان کی لائٹنگ کے ساتھ، دھرنا والے لوگوں کے ساتھ، سب کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں۔ ہمارے پاس وہ مینڈیٹ صوبائی حکومت کا ہے، تو ہم نے صوبائی حکومت کی طرف سے جتنے بھی ان کے مطالبات تھے، ہم نے پہلے دن ہی ان کو کہہ دیا کہ آپ کی مطالبات ہے جائز ہے، ہم آپ کے مطالبات مان سکتے ہیں۔ اس کے بعد فیڈرل منسٹر شیخ رشید صاحب آئے، تو انہوں نے بھی کہا کہ تقریباً ہم نے جو فیڈرل سے ریلیٹڈ جو مطالبات تھے انہوں نے وہ بھی مانے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جذبات ایسے ظلم پر کہ وہ بزد ہیں کہ خاص آباد ہے، لیکن صوبائی حکومت نے تمام ان کی جو شرائط تھے وہ مان لی۔ یہ تو ضیاء اللہ لانگو صاحب آپ کی صوبائی جو حکومت ہے، بالکل درست بات ہے کہ آپ اپنی تمام تر کوششیں کر لیں، چیف منسٹر بلوچستان جام کمال صاحب اپنی ایفرٹس کر رہے ہیں، لیکن وفاقی حکومت نے کیا ابھی تک کوئی اس طرح کا پلان یا کوئی چیز شیئر؟ میں چاہوں گا کہ اگر کوئی ایسی میٹنگ، کوئی ایسی بات، کوئی انفارمیشن ہو کہ وزیر اعظم صاحب پلان کر رہے ہیں، کیونکہ آج تو انہوں نے کہا کہ تدفین کر دیں میں فوراً آ جاؤں گا، لیکن مظاہرین جو ہیں، جو لواحقین ہیں شہداء کے، وہ تدفین کرنے پر آمادہ نہیں ہے اور عمران خان صاحب نے اس کو مشروط کر دیا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مشروط کرنا ٹھیک ہے وزیر اعظم صاحب کا ان کی تدفین کے ساتھ؟ لیکن اس میں پہلے دن 30 تاریخ کو واقعہ ہوا تو میں بھی اسلام آباد تھا، 4 تاریخ کو میں آ گیا، تو شیخ رشید صاحب بھی آئے۔ ابھی پچھلے 3-4 دنوں سے زلفی بخاری صاحب اور علی زیدی صاحب اور اسپیکر قومی اسمبلی کا صاحب آئے ہوئے ہیں۔ تو سب دوستوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کے مطالبات جائز ہیں، آپ کے مطالبات صوبائی حکومت سے بھی مان لیے، آپ کے مطالبات جو ہے باقی صوبہ سے بھی مان لیے۔ آپ وزیر اعظم صاحب کے ملنے کا مقصد ہے کہ آپ کے مطالبات مان لیے جائے، وہ مانیں گے۔ وزیر اعظم صاحب اس ملک کے سربراہ ہیں، ان کو اس حساب سے واقعے کا وہ ضرور فاتحہ پانی پر اور آپ کے لوگوں کے مسائل سننے کے لیے ضرور آئیں گے، لیکن اس حالات میں ابھی جو پڑے ہوئے ہیں یہ ہمارے شہداء کی نیت سے ان کو پھر دفنا دینا۔ لیکن کیا آپ کی شہداء لواحقین سے کوئی مذاکرات، کوئی بات چیت ہوئی؟ کیا وہ اس بات پر آمادہ ہیں کہ وہ ان کی تدفین کر دیں گے؟ کیونکہ ملک بھر میں دھرنے بھی جاری ہیں ضیاء اللہ صاحب، بڑا معاملہ گمبھیر ہوتا جا رہا ہے۔ دیکھیں ادھر جو بات وہ کر رہے ہیں وہ کمیٹی کے سامنے بیٹھ کر کر رہے ہیں، تو اس میں شہداء بھی دھرنے والوں کے ساتھ ہے، لیکن ان کو بھی معلوم ہے کہ مطالبات ماننے، جو کمپنسیشن کا مسئلہ تھا، ان کی سیکورٹی کے حوالے سے جو مسئلے تھے، سب ان کے معاملات کو کیا گیا۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف آتا ہوں ذرا سا۔ میں بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آنے سے پہلے میں ذرا کرسپونڈنٹ دانش مراد ہیں، میں ان کی طرف ذرا چلتا ہوں، اس کے بعد آپ کی طرف میں آؤں گا۔ دانش مراد، اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ آپ دھرنے میں موجود ہیں، کوئی امکان، کوئی ان کی جو شہداء لواحقین ہیں وہ آمادہ ہیں اس بات کے اوپر کہ وہ تدفین کر دیں؟ کیونکہ جس طریقے سے صوبائی حکومت کہہ رہی ہے، وزیر اعظم صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ تدفین کر دیں میں فوراً آ جاؤں گا۔
جی دیکھیے، اس وقت میں دھرنے میں موجود ہوں اور تازہ ترین جو صورتحال ہے وہ یہاں پر یہ ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ یہیں پر موجود ہیں، اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ جب تک وزیر اعظم عمران خان خود یہاں پر نہیں آتے، ان کے مطالبات خود تسلیم نہیں کرتے، تب تک یہ جو دھرنا ہے یہ جاری رہے گا۔ اگر مذاکرات کے حوالے سے بات کی جائے تو مذاکرات کے اب تک تقریباً 5 دور چلے ہیں یہاں پر، اور 5 کے 5 ناکام ہوئے ہیں، جن میں سب سے بڑا جو ایک وفد آیا تھا ان کے پاس، وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان، وفاقی وزیر علی زیدی اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی کی قیادت میں یہاں پر جو وفد آیا تھا، وہ سب سے بڑا جو وفد تھا وہ یہاں پر آیا تھا مذاکرات کے لیے، لیکن وہ مذاکرات بھی ناکام ہوئے۔ یہاں پر جو دھرنے کے شرکاء ہیں ان سے جب بات ہوئی، لیکن مطالبات تو مان لیے گئے نا دانش، مطالبات تو دیکھیں مان لیے گئے ہیں۔ میر ضیاء اللہ لانگو صاحب از انٹیریئر منسٹر اینڈ ریسپانسبل پرسن ان دی بلوچستان گورنمنٹ، مطالبات وہ تمام مان لیے گئے، صرف ایک یہ کہ عمران خان صاحب آئیں تو تدفین کرنے کے حوالے سے کوئی بات، یا یہاں پہ جو مظاہرین ہیں جو کمیٹی کے لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ میں میر ضیاء اللہ لانگو صاحب سے یہی پہ پروگرام میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ان کی حکومت کا خاتمہ ہوگا، چونکہ ان کا ایک مطالبہ یہ بھی تھا کہ صوبائی حکومت کا خاتمہ ہو، تو کیا یہ مطالبہ بھی مان لیا گیا ہے ان کا؟ چونکہ یہاں پر جو مطالبات تھے ان کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے جو مطالبات ہیں یہ وزیر اعظم عمران خان کے علاوہ اور کوئی تسلیم نہیں کر سکتا۔ ان میں ایک مطالبہ ان کا یہ بھی تھا کہ صوبائی حکومت کا خاتمہ کیا جائے، صوبائی کابینہ کا خاتمہ کیا جائے۔ یہ مثال دیتے ہیں کہ جس طرح پیپلز پارٹی کے دور میں نواب اسلم خان رئیسانی کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا، اس طرح موجودہ حکومت کا بھی خاتمہ کیا جائے، جو ان کو جو ہے وہ یہ تو آپ کا یہ تو سہولت اور جو تحفظ فراہم نہیں کر اس پہ بات کریں گے، لیکن آج جو جی بالکل ضیاء صاحب، آپ اس پہ آپ کا میں فیڈ بیک اس پہ لے لیتا ہوں، میں آپ کا جواب اس پہ لے لیتا ہوں، میں بریگیڈیئر صاحب کو ذرا انوالو کر لوں، میں اس کے بعد آپ سے اسی پوائنٹ کے اوپر آ جاؤں گا کہ مطالبات میں کیا کیا مطالبات تھے، اور کیا اس میں یہ بھی مطالبہ شامل ہے کہ صوبائی حکومت کا خاتمہ ہو۔ بریگیڈیئر صاحب، یہ بار بار ہزارہ کمیونٹی کو نشانہ بنانا اور یہ بار بار ان کو اس طرح سے ٹارگٹ کرنا، یہ کون سے ایلیمنٹ سے، یہ کیا چاہتے ہیں اس طرح سے کہ یہ دشمن کس طرح سے ملک کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہ رہا ہے؟ بہت بہت شکریہ فرید۔ یہ جس وقت کی سچویشن ہے جو کراپ اپ ہو گئی ہے، جس کو آپ دیکھ رہے ہیں اور جس پہ آپ پروگرام کر رہے ہیں، یہ دشمن کا ہی انٹرسٹ سرو ہو رہا ہے اس وقت تمام کا تمام۔ ہزارہ کمیونٹی کو بار بار ٹارگٹ کیا گیا، اور آپ کو پتا ہے کیوں ٹارگٹ کیا گیا۔ ہزارہ پاکستان کے اندر جس طرح سیکٹریٹ ڈیوائڈ چل رہی تھی، تو پنجاب میں آپ دیکھتے شیعہ سنی کے فساد چل رہے تھے۔ اب جب آپ بلوچستان میں جاتے ہیں تو وہاں پہ لشکر جنگوی العالمی، حرکت اپنا جماعت الاحرار اور جے یو آئی، ان کا کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ کے جن کے جو واقعات تھے وہ ایران میں بھی ہوئے، اور یہ کہتے ہیں لشکر جنگوی العالمی اور باقی جتنی جماعت الاحرار ان کا جو نیکسس ہوا ہے اس کو اب داعش سے تفویض کرتے ہیں کہ جی اب داعش یہاں پہ آ گئی۔ حالانکہ داعش کی اور لشکر جنگوی کے خیالات ایک ہی جیسے ہیں، اور باقی بھی جتنے ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے، چاہے اس میں آپ جماعت الاحرار لے لیں یا جماعت جو بھی لے لیں، ان سب کا ٹارگٹ ایک ہی ہے۔ اور اس کے پیچھے اب ہم بارہا کہہ چکے ہیں، اس کے پیچھے انٹرنل جو آپ کے ملک کے اندر سے فنڈنگ تو نہیں ہے بالکل، اس کی تمام فنڈنگ سے باہر ہے۔ اس کا کانسیپٹ کلیئر ہے کہ پاکستان کو، بلوچستان کو ڈیسٹیبلائز کرو، اور وہ ہمارے دشمن نے آج سے جب ایسٹ پاکستان کی سچویشن ہوئی اس وقت بتا دیا تھا۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ایک تو انسیڈنٹ ہے، اب اس انسیڈنٹ کے دو آسپیکٹ ہیں فرید۔ ایک تو آسپیکٹ ہے جو تعلق رکھتا ہے اس کی فیس ویلیو، کانسولیشن ویلیو سے، یعنی ایک آپ نے جو لوگوں کے غم میں جب آپ شامل ہوتے ہیں، ایک اس کا وہ آسپیکٹ ہے۔ دوسرا اس کا آسپیکٹ ہے آپریشنل لیول سے تعلق رکھتا ہے، جو غم میں، اس سے بڑا کوئی غم ہو نہیں سکتا، اس سے بڑا کوئی دکھ ہو نہیں سکتا، اس سے بڑا کوئی کرائسس ہو نہیں سکتا۔ یہ ایک 10 لوگوں کی جو شہید ہوئے ہیں اس کو کم سے کم 5 سے ملٹیپلائی کریں تو 50 لوگ تو ایک ان فیملیز کے متاثر ہو چکے ہیں نا، تو اس سے بڑا کون سا واقعہ ہوتا ہے؟ اور جب اس سے بڑا واقعہ ہوا، دوسری بات یہ کہ لاس تو پاکستان کا ہے نا، یہ پاکستان کے لوگ ہیں، ہم ایزا اگر ہم دیکھیں تو یہ پاکستان کا ہے، یہ ہمارے لوگ ہیں، یہ ہمارے اپنے بھائی ہیں، یہ ہماری اپنی بہنیں، ہماری فیملیز ہیں۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ امیڈیٹ جو ہے فیملیز ہیں ان کو جو افیکٹ ہوا ہے وہ تو میں اور آپ فیل ہی نہیں کر سکتے نا۔ جب ایک عورت یا جب ایک فیملی ہے گئے کہ ہمارے پاس کوئی مرد نہیں بچا دفنانے کے لیے، تو کیا آپ کا دل نہیں کٹے گا؟ کیا آپ کا دل نہیں روئے گا؟ تو پہلے جو اس کی ویلیو ہے وہ ہے اس کی، آپ کی جو کہتے ہیں نا کانڈولنس ویلیو، جب آپ کے جا کے لوگوں کو غم میں شریک ہوتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کے غم میں شریک ہو جائیں تو یہ جو آج ہم مذاکرات، مطالبات ان کی بات کر رہے ہیں، جو آپریشن
गवर्नमेंट ने कहा कि हम करेंगे, वो पकड़े जाएंगे, कब पकड़े जाएंगे, किस तरह, ये तो एक लंबा प्रोसेस है जो चलेगा। इसमें काम करेंगी ऑपरेशनल इंटेलिजेंस एजेंसीज और ऑपरेशनल, लेकिन गवर्नमेंट की एज ए प्राइम मिनिस्टर और की क्या जिम्मेदारी है, उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि आज नहीं, राइट ऑन द वेरी फर्स्ट डे ही शुड हैव बीन इन कोयटा। एक लीडर जो है वो जाना जाता है अपने एक्शन से, अल्फाज से लीडरशिप नहीं जानी जाती। देखिए ब्रिगेडियर साहब, अगर आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि द लीडरशिप यानी इमरान खान साहब को राइट वेरी फर्स्ट डे वहां होना चाहिए था, बट प्राइम मिनिस्टर अगर आज ये कह रहे हैं कि अगर आज मैं इसमें ब्लैकमेल का वर्ड उन्होंने इस्तेमाल किया, क्या ये अप्रोप्रिएट था इस मौके के ऊपर? बिकॉज प्राइम मिनिस्टर अगर वहां चले जाएंगे तो ये ब्लैकमेलिंग कहां से आ गई इसके अंदर? सर ये बड़ी दुख की बात है, मैं इसके ऊपर क्या कहूं, मेरे पास कोई लफ्ज नहीं है इस ब्लैकमेल के लफ्ज को कंडेम करने के लिए, मुझे डिक्शनरी में कोई लफ्ज नहीं मिलते। ब्लैकमेल होता है आप गलत टैक्टिक्स में, ब्लैकमेल होते है कोई किसी को अगवा कर लेता है और कहता है इतना पैसे दो नहीं तो मार देंगे, ये ब्लैकमेलिंग होती है। ये ब्लैकमेलिंग नहीं है, ये मुतालबा है। अगर ये मुतालबा है तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, अगर प्राइम मिनिस्टर पहले दिन नहीं तो दूसरे दिन वहां चले जाते और वो उनके साथ जाके मिल लेते, तो ये तमाम चीजें जो आप आफ्टर अभी पूरे पाकिस्तान में, अभी लाहौर में वो जो फाटक है जहाँ पे आपकी कॉलोनी है, उसके बाद मुजाहरा हो रहा है अपना लाहौर। वेरी शॉर्ट मुझे बताइएगा कि क्या कर दिया ना प्राइम मिनिस्टर साहब इसको लिंक कर रहे हैं बुनियादी तौर के ऊपर पीडीएम की जो कयादत या पीडीएम जिन चीजों को कर रही है, वो कह रहे हैं कि अगर यही वो ब्लैकमेलिंग 2.5 साल से पीडीएम भी कर रही है, तो क्या पीडीएम की बातों को, उनकी जो चीज जिसको प्राइम मिनिस्टर साहब ब्लैकमेल कर रहे हैं, उसको क्या ये हजारा कम्युनिटी के लोगों से मर्ज करना या उसको कंपेयर करना, इज इट राइट? सर मुझे नहीं पता प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर्स कौन है। अगर तो आप जुल्फी बुखारी से एक्सपेक्ट करते हैं कि उनके जाने से मसला हो जाएगा, तो नोबडी टेक जुल्फी बुखारी सीरियसली, इवन नोबडी टेक इस किस्म के मैटर में, जो सेक्टेरियन मैटर जहां पे अगर उसमें कोई शेख रशीद को भी सीरियसली नहीं लेता है, इसलिए वो क्यों कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर आ जाए। इसको पीडीएम की किसी चीज से कंपेयर करना, अगर किसी एडवाइजर ने ये कहा है तो वो बहुत ही, मैं कहता हूँ, नालायक और एवरेज माइंड से भी नीचे का कोई आदमी है। पीडीए की सियासी मूवमेंट है, यहाँ पे कत्ल हुआ है जहाँ पे सेक्टेरियन इशू जो है वो राइज हो रहा है, और सेक्टेरियन इशू में शिया फिका के लोग जो हैं वो सामने आ रहे हैं, तो इसको किल करना तो प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारियों में बनता है ना। कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि मुल्क में सेक्टेरियन को जन्म नहीं लेना चाहिए, तो प्राइम मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल कि वो जाकर उनको कंट्रोल करे। इसमें ये कहना कि वो ब्लैकमेल हो रहे, आप कह सकते थे, लफ्ज इस्तेमाल करते हुए आप ये कह सकते थे कि जी वहां से मेरे ऊपर प्रेशर आ रहा है कि मैं जाऊंगा। और दूसरी बात एक और कहना चाहूंगा बिफोर कि इसमें हजारा कम्युनिटी को चाहिए कि वो जरूर धरना दें, लेकिन हमारा इस्लाम जो है, हमारा मजहब जो है, वो लाशों की हुर्मत भी सिखाता है। राइट। वो लाशों की बेर में तो उनको कम से कम इतना करना चाहिए कि उनको दफन कर दें और वहां पे बैठे रहें और अपने मुतालबात के लिए। तो ये जो चीजें, ये दोनों चीजें देखनी चाहिए एक ही एंगल के। मैं आपकी इसी बात को लेके यहाँ पे सजाद हुसैन चंगेजी साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि रुकन शुहदा लवाहिकीन कमेटी है, इनसे भी बात करता हूँ। फिर ज़ियाउल साहब आपसे ओवरऑल मैं चीजों जरा डिस्कस करूंगा। मैं सजाद साहब ये मुझे जरा बताइएगा कि इस वक्त जिस तरह से ब्रिगेडियर साहब भी कह रहे हैं कि हमारा एक दीनी फरीजा भी है, चीजें भी हैं कि जो शोहदा की जो बॉडीज हैं उनकी तदफीन कर दी जाए, और आप लोग अपने मुतालबे के लिए फिर बेशक बैठें और प्राइम मिनिस्टर को कहें कि वो आए यहाँ पे आपसे इज़हार यकजहती के लिए। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि आप उनकी तदफीन कर दें और अपने मुतालबात पे वैसे ही कायम रहें? अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया कि आप अपने प्लेटफॉर्म पे मुझे बोलने का मौका दे रहे हैं। पहली बात तो ये है कि हमारे कब्रिस्तानों में जगह ही कितनी है कि आप हमें मशवरा दे रहे हैं कि आप हम अपनी मैयतों को मजीद दफनाएं। सर गुज़िश्ता 20 बरसों से हम और क्या करते रहे हैं, अपने भाई की, अपने बेटे की, अपने वालिद की हम लाशों को दफनाते ही तो आ रहे हैं। 20 साल से हमें हमारे कातिल का चेहरा नहीं दिखाया गया सर। 20 साल से हमारी माएँ, हमारी बेवाएं, हमारे यतीम बच्चे इस बात का इंतजार करते रहे कि रियासत आए और बताएं कि ये वो बंदा है जिसने आपका कत्ल किया था, और इसके ऊपर हमने ये दफात लगाए हैं, ये अदालत का ड्यू प्रोसेस हुआ और इसको हमने ये सजा दी। 20 साल 22 साल से हम लाशें ही तो उठाते रहे हैं सर। अच्छा, मुझे अब ये बताइए कि क्या आप इस वाक़े के बाद, इस सानहे के बाद, क्या ये अब अटल आप लोगों का डिसीजन है कि अनलेस एंड अनटिल प्राइम मिनिस्टर साहब जब तक नहीं आएंगे तब तक आप इसी तरीके से अपने शोहदा की बॉडीज के साथ धरना दिए बैठे रहेंगे?
سر دیکھیں، پہلی بات تو میں بالکل واضح کر لوں کہ آئی ایم ناٹ اے اسپوکس پرسن فار دا وکٹم فیملی. میرا صرف ایک مطالبہ ہے پاکستانی شہری ہونے کے ناطے. میرا اور ریاست کا ایک سوشل کانٹریکٹ ہے. میں اپنے سارے بلز، اپنے سارے ٹیکسز اس ریاست کو پے کرتا ہوں. نہ میں را کو پے کرتا ہوں، نہ میں کلبھوشن کو دیتا ہوں، نہ میں انڈیا کو دیتا ہوں، نہ اسرائیل کو. تو یہ جو گولیاں دی جاتی ہیں کہ اسرائیل شامل ہے، انڈیا شامل ہے، ہم سارے یہ چاہتے ہیں. سر ہم تو ریاست سے انصاف کی توقع رکھتے ہیں. ہم نے ووٹ تو عمران خان صاحب کو دیا ہوا ہے، وہ ہمارے نمائندے ہیں، ہمارے سربراہ ہیں. ان کی ذمہ داری ہے کہ ہمیں تحفظ دے، ہماری جان و مال کی حفاظت کریں. اگر وہ اس میں کوتاہی برتتے ہیں تو جو آفیسر ہے اس کو ذمہ دار ٹھہرائیں، اس کو فارغ کر دیں. جو ہمارے قاتل ہیں ان کو گرفتار کریں، ان کو سزا دیں. یہ تو ہمارا ایک آئینی مطالبہ ہے. ہم آئین سے، جمہوریت سے، پاکستان کی آئین سے باہر کوئی بھی مطالبہ نہیں کر رہے ہیں. ہمارا کوئی بڑا مطالبہ بھی نہیں ہے. ہم نہ کوئی صوبہ چاہتے ہیں، نہ کوئی ملک چاہتے ہیں، نہ ہم اونلی تھنگ از کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ سرپرست اعلیٰ جو ریاست کے ہیں وہ آپ کے پاس ہے اور ظاہر یکجہتی کرے، آپ کو انصاف دلوائے. آپ کا بہت شکریہ. میں ایک بریک لوں گا، کمرشل بریک لینی ہے میں نے. اور میر ضیاء اللہ لانگو صاحب، ایک بریک کے بعد آنے کے بعد آپ کے پاس ذرا آؤں گا، پھر ڈیٹیل جو چیزیں اس کے اوپر آپ سے بات کروں گا کمرشل بریک کے بعد. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. وزیر داخلہ بلوچستان میر ضیاء اللہ لانگو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب ہے. میر ضیاء اللہ لانگو صاحب، بریک میں جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی، ہمارے کرسپونڈنٹ بتایا کہ ایک اور جو مطالبہ ہے جس پر آپ رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے کہ جو دھرنا دینے والی جو کمیونٹی ہے، ہزارہ کمیونٹی، ان کا ایک مطالبہ یہ بھی کہ جو صوبائی حکومت اس کا خاتمہ وہ چاہتے ہیں. تو کیا یہ بھی مطالبہ ان کا شامل ہے اور مانا جائے گا یہ بھی مطالبہ؟ دیکھیے، مطالبات پیش کی گئی وزیر اعلیٰ بلوچستان سے، میں تھا، تو ہم سب گئے، وہاں کا جو وہی مطالبات کافی بھائی کو وہاں بیٹھے ہوئے تھے، ہم نے کیا اس میں ایک کوئی مطالبہ نہیں تھا بھائی. ٹھیک ہے، یعنی کہ ایسا کوئی مطالبہ صوبائی حکومت کے خاتمے کا کوئی بھی مطالبہ ان پیپر پین پہ کوئی لکھت پڑھت میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے. ہمیں بالکل انہوں نے مجمع کے سامنے وہ اپنے مطالبات دیے، وہی مطالبات انہوں نے جو ہے کافی بھائی کو دیے، اس میں ایسا کوئی مطالبہ نہیں تھا. ٹھیک ہے. اچھا ضیاء اللہ صاحب، ایک چیز مجھے بتائیے گا کہ یہ پہلی بار نہیں ہے، یعنی آپ کی جب سے آپ وزیر داخلہ بلوچستان رہے ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے بڑی انسرجنسی ہوتی رہی، ٹارگٹ کلنگ کے واقعات میں بڑی کمی آئی، بلوچستان کے اندر جو دہشت گردی کے واقعات تھا وہ، یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی روک تھام پہلے ممکن کیوں نہ ہو سکی، اور کون سا ایسا نیٹ ورک ہے جو بلوچستان کو پھر پورے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے؟ دیکھیے، اس واقعے کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو بڑی جمع نہیں کرا دے سکتے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ اس وقت داعش جیسے انٹرنیشنل ٹیررسٹ آرگنائزیشن دنیا میں بہت سی جگہوں میں حفاظت کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آ کے واردات ہمیشہ کامیابی چلی جاتی. ان کے خلاف ہمارے انٹیلیجنس کیس پر بہت زیادہ کارروائی ہوئی، ان کے بہت سے لوگ پکڑے گئے، بہت سے لوگ مارے گئے. ہمارا خطہ اس وقت اس حالات میں نہیں ہے کہ زیادہ گنجائش نہیں ہے، مکمل طور پر ختم کیا گیا. یہ کسی بھی جگہ اس کی گنجائش ہے، لیکن الحمدللہ میں یہ کہتا ہوں پہلے کی نسبت ہماری سیکورٹی فورسز کی جو قربانیاں دی ہیں، جس میں ہماری فوج ہے، ہماری ایف سی ہے، ہماری پولیس ہے، ہماری جیلز ہے، ہمارے عام شہری ہیں، سب نے اس کی قربانی کی، جس کی وجہ سے الحمدللہ اس میں بہت زیادہ کمی آئی ہے. 2019 ایک واقعہ ہوا تھا جو بم بلاسٹ میں ہوا تھا. اس 2 سالوں میں، گزشتہ 2 سالوں میں ایک چارجز کی اور ایک ساتھ 80,000 چارجز کی اور ایک جو ہے وارانہ چارجز کی نہیں ہوئی. اس سے مطلب ہم اس سے اپنے آپ کو بڑی سمجھ نہیں کر سکتے، لیکن ہماری بہت سی دہشت گردوں کو پکڑا بھی ہے اور بہت سی دہشت گردوں کو مارا بھی ہے. اچھا، یہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابھی ایک اور بھی کلپ میری نظروں سے گزری جس کے اندر جو ہے وہ کچھ فوج مخالف بھی نعرے لگ رہے تھے، چیزیں ہو رہی تھی، تو اس ایلیمنٹ کو کیسے آپ سیٹل ڈاؤن کر رہے ہیں؟ بیکاز آپ خود بھی میں نے دیکھا کہ ایک کلپ میں تھا جس میں آپ مذاکرات کرنے جاتے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ انٹرنل دشمن تو چاہتا ہے کہ ہم آپس میں دست و گریباں ہوں؟ آپ اور آپ کی حکومت کیا ویسے کوششیں کر رہی ہے کہ اس طرح کے نعرے تو کم از کم نہ لگیں، ان کو سیٹل ڈاؤن کریں، ان کی گریونسز کو ایڈریس کریں، لیکن ہم انٹرنلی تو ایک اکائی کا تو ثبوت دیں؟ ہم لیکن
जिस तरह हमारी इंडस्ट्रियाँ लवाइकिन के साथ है, वर्षा के साथ है, एक बात भी बहुत क्लियर है, जिनकी अगर कोई बात हो रही है, हम तो सबसे पहले ये सोचते हैं आज अगर पुरानों गुजार रहे हैं पहले की निस्बत, पहले आए रोज कोयटा में 100 से भी ज्यादा की तादाद में हमारे हजारा बिरादरी को टारगेट किया गया, उनके बाढ़ गिराए गए, लेकिन आज अगर उनसे ये हालात इतने 2 साल में एक ही वाक्य होता है टारगेट किए का, इस तक पहुंचे, इसमें इन्हीं फोर्सेज की कई जानों की कुर्बानियों की, इन्होंने जानों के नजराने पेश किए, इन्होंने कुर्बानियों की वजह से ही हमारे मुल्क में देशभक्ति नुमाया कर दिया है। ठीक है। अच्छा दानिश, वेरी शॉर्ट बताइएगा, देन ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ मैं आ जाऊंगा कि इस वक्त जो आपने बात की, क्योंकि ये बात तो बड़ी क्लियर हो गई, वजीर दाखिला साहब ने बात कर दी है कि कोई ऐसा मुतालबा शामिल नहीं, और हमारे पास जो कागज है में जो मुतालबात है उसमें भी ऐसी कोई चीज नहीं है। अब इस वक्त जो डेड बॉडीज के साथ क्या कोई इस्लामाबाद की तरफ ऐसी भी कोई इतलात है कि आप मुझे कंफर्म करेंगे कि इनका नेक्स्ट लाहे अमल क्या है अगर प्राइम मिनिस्टर साहब फौरन यहां नहीं आते तो? जी देखिए, पहली बात तो मैं ये क्लियर कर दूं कि जब वफाकी वजीर दाखिला यहाँ पर आए थे तो ये मुतालबा, वाहिद मुतालबा यही था जो उन्होंने नहीं माना था कि सूबाई हुकूमत का खात्मा उनके बस की बात नहीं है। ये बात मैं बिल्कुल इसकी ज़िया लंगोह साहब गलत बयानी से काम ले रहे हैं। नहीं, हम उसको देखें, एक चीज दानिश, एक चीज है कि जो चीज हमारे पास ऑफिशियल स्टेटमेंट है, ऑफिशियल स्टेटमेंट अगर हमारे पास है वो चीज अब क्लियर हो गई। मैं आपसे अगले सवाल का जवाब चाहूंगा कि मुझे ये बता दीजिएगा कि नेक्स्ट अगर प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं आते तो तब यहां पे शोधा कमेटी का अगला लाहे अमल क्या है? जी देखिए, इस सिलसिले में हमारी बात हुई इनसे, इनका यही कहना था कि शदीद तर एहतजाज करेंगे और न सिर्फ कोयटा में बल्कि कोयटा से बाहर लेकर जाएंगे डेड बॉडीज के। हमरा मेरे साथ इस वक्त एक खातून मौजूद है जो वजीर आजम इमरान खान के हालिया जो यहाँ पर उन्होंने एक बयान दिया तो उस पर बात करना चाहेंगे। मैडम क्या कहेंगी आप किस बारे में? ये जो वजीर आजम इमरान खान ने कहा था कि यहाँ पर उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है। जी मेरा तो सबसे मैं यही कहना चाहती हूँ इमरान खान से कि हमने तो कोई भी ब्लैकमेल नहीं किया। अगर हम ब्लैकमेल करते तो हम पहले भी ब्लैकमेल कर सकते थे। हमारे कई धरने हुए, कई शोहदा हमारे शहीद हुए, लेकिन हमने आपको कोई ब्लैकमेल नहीं की। इन खाली हाथों से हम आपको इमरान खान साहब कैसे ब्लैकमेल कर सकते हैं? जी सुना आपने क्या? ठीक है दानिश, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ थे और आपने एक और जो वहां पे मौजूद खातून उनसे बात कराई। ब्रिगेडियर साहब, इन तमाम मामलात की जिस तरह से वज़ीर दाखिला ज़ियाउल्लाह लांगू साहब ने भी कहा कि तमाम तर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, सूबाई हुकूमत अपना अपना किरदार अदा कर रही हैं, ऐसे वाक़यात मुस्तकबिल में रोकथाम के लिए हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? फरीद, 1973-74 में इंसर्जेंसी हुई थी, अगर आपको याद हो, जब अकबर खान मुफ्ती गवर्नमेंट को डिसॉल्व किया गया था पाकिस्तान में, और उस बलूचिस्तान के अंदर 2 डिवीजन इंडक्ट किए गए थे, 33 डिवीजन था, एक और डिवीजन था, और उस इंसर्जेंसी का मुकाबला किया गया था। और वो रिस्ट्रिक्टेड थी, पहले वो कलात वाली साइड पे थे, मैंगल्स के इलाके में, फिर वो आ गई थी कोलू, कहान, फजल, डेरा बुख्ती, ये मरी और बुख्तियों का ये जगह। अब बात ये, इस वक्त अगर ये वाकया दोबारा हुआ है तो नेचुरली आई एम श्योर कि सिक्योरिटी फोर्सेज ये सोच रही होंगी कि उनको ट्रप्स टू ग्राउंड रेशियो जो उसको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि मच में जो उसकी प्रोटेक्शन के लिए जो चीज डिप्लॉयड थी वो लेवीज थी, और लेवीज की ट्रेनिंग लेवल आपको पता है। और अगर वहां पे कुछ हजारा के काम कर रहे थे तो उसमें होना ये चाहिए था कि वहां पे FC या कोई ऐसी चीज आपने इफेक्टिव करनी चाहिए थी जहाँ आप रजिस्टर करते कि कितने हजारा यहाँ पे काम कर रहे हैं और क्या हो सकता है। लेकिन वहां पे FC की चेक पोस्ट पे भी हमला हुआ। इसका मतलब है कि मच है कितना, 50 किलोमीटर है, 70 किलोमीटर है कोयटा से, और मेन रोड पे वाक़या है 65 पे। अब इसके ऊपर एक और मैसेज जो जाएगा, जो दिया जा रहा है, जो यहाँ पे वाक़या किया गया है, उसका ये इट इज लिंक्ड विद द CPAC आल्सो, क्योंकि बड़ा अट्रैक्टिव रूट है CPAC का, और उसके साथ ये चल रहा है। तो दुश्मन की क्या कोशिश है? अभी होना ये चाहिए, मुझे सिर्फ दुख इस बात का जो मैं आपसे कहना चाहूँ, वो मैंने कहा ना, ऑपरेशनल लेवल के ऊपर तो अब कोई ना कोई थिंकिंग हो रही होगी, और ऑपरेशनल लेवल पे FC और आर्मी मिलकर कोई ना कोई रिस्पॉन्स तैयार कर रहे होंगे, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस होंगे। लेकिन सर, ये जो चीजें एक्सप्लॉइट हो रही हैं, ये मैं फिर आपको रिपीटेडली कहूंगा और बड़ी कन्विक्शन से कहूंगा, ये कुछ भी ना होता अगर प्राइम मिनिस्टर जो है वहां पे तशरीफ ले गए होते। अब प्राइम मिनिस्टर के साथ इतने सारे खुशामदी हैं, वो उसको सिक्योरिटी एस्पेक्ट से बना देते हैं कि जी भाई सिक्योरिटी एस्पेक्ट को कवर करना तो लॉ एनफोर्समेंट की जिम्मेदारी होती है ना। इफ प्राइम मिनिस्टर इज गोइंग समवेयर, अगर आप प्राइम मिनिस्टर लाहौर भी आते हैं तो आपको पता है एयरपोर्ट से लेके और गवर्नर हाउस। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ज़ियाउल्लाह लांगू साहब ऐसे मौजूद है, मैं लागू साहब ये अपॉर्चुनिटी लूंगा, ब्रिगेडियर साहब ने जो बात की है कि कोई सिक्योरिटी का तो मसला नहीं है अगर प्राइम मिनिस्टर साहब कोयटा विजिट करते हैं तो?
دیکھیں پرائم منسٹر کا ایک اپنا سیکورٹی ہوتا ہے, وہ جہاں بھی جاتے ہیں ان کو سیکورٹی مکمل طور پر دیا جیسے میں نہیں سمجھتا سیکورٹی کی وجہ سے بنا ہے. ادھر ان کی میں سیکورٹی پرائم منسٹر صاحب پہلے بھی آئے ہیں, ٹھیک, جو پہلے واقعہ پیش آیا تھا فاتح پانی پر دے یہ فرید جی سر. دیکھیے سیکیورٹی کی ذمہ داری لینا ان اداروں کی ذمہ داری ہے جو پرائم منسٹر کی سیکیورٹی پہ مامور ہے. رائٹ سر, آئی ہیو ٹو کلوز سر آئی ہیو ٹو کلوز ود ڈیو ریسپیکٹ سر. ضیاء اللہ لاگو صاحب آپ کا بہت شکریہ. بریگیڈیئر صاحب تھینک یو سو مچ. پروگرام ختم ہوا. فرید رئیس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.